brought to you by Saudi Liu. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज़ाद न्यूज़ के साथ मैं हूँ फराह खान और मैं हूँ रबिया फयाज। चलते हैं न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। ट्रंप ने ईरान के पुलों और बिजली घरों को निशाना बनाने पर गौर शुरू कर दिया। इससे कबल ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर बयान देते हुए कहा कि ईरान की फौज मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद हो चुकी है। इसके बहुत से हिस्से जैसे बहरिया और फिजाया अब अमलन मौजूद ही नहीं रहे, उन्हें मुकम्मल तौर पर शिकस्त दी जा चुकी है। जनूबी अफ्रीका में मुसल्लह अफराद की फायरिंग से 12 अफराद हलाक। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मकामी पुलिस ने बताया कि फायरिंग का वाक़या जोहानिसबर्ग के करीब इनफॉर्मल सेटलमेंट में पेश आया, जहां 10 से ज़ायद मुसल्लह अफराद ने रात के वक्त धावा बोलकर 12 अफराद को गोली मारकर हलाक कर दिया। अमरीकी सहाफ़ी के अगवा में मुलव्विस तालिबान कमांडर को 42 साल कैद की सजा। न्यूयॉर्क की अदालत ने तालिबान कमांडर को दहशतगर्दी में मुआवनत और यरगमाल बनाने के जुर्म में सजा सुनाई। अमरीकी अखबार के मुताबिक 50 साला हाजी नजीबुल्लाह ने अमरीकी सहाफ़ी डेविड ब्रॉडे और 2 साथियों को 7 माह यरगमाल बनाया था। इंस्टाग्राम पोस्ट पर मेटा का अलर्ट, पुलिस ने खुदकुशी करने वाले नौजवान को बचा लिया। डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की हदायत पर अमल करते हुए सेंटर ने दस्तयाब मोबाइल नंबर और मकाम की तफसीलात की बुनियाद पर फौरी तौर पर मेरठ पुलिस को मुतला किया, जिसके बाद पुलिस नौजवान के घर पहुंच गई, जहां उसे तशवीशनाक हालत में पाया गया। पुलिस के मुताबिक नौजवान के पास सफेद रंग के महलूल की बोतल भी मौजूद थी। फैमिली की मदद से पुलिस ने नौजवान को फौरी अस्पताल रवाना किया, जहां उसे तिबी इमदाद देकर उसकी जिंदगी को बचा लिया गया। ईरान की जानिब से अमरीकी अड्डों पर किए गए ताज़ा मिसाइल हमलों की वीडियो सामने आ गई। ईरान ने अमेरिका के हमलों के बाद भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए खित्ते में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने का दावा किया है। ईरानी फौजी कमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि खित्ते में बाज़ अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया गया है। कार्रवाई जनूबी ईरान में अमरीकी जारियत के जवाब में की गई। ज्यादा से ज्यादा वसाइल पैदा करना और दिफा के लिए वसाइल की फरहमी हमारी तरजीह है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि मईशत में मैक्रो लेवल पर बेहतरी आई है, लेकिन अभी मजीद मेहनत करने की ज़रूरत है। टीम वर्क के तौर पर पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में फैसले किए। मुल्की मईशत को बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। मुश्किलात के बावजूद कोशिश की कि IMF प्रोग्राम पर अमल पैरा रहें। कल रात MD IMF से बात की, उन्होंने पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशों को सराहा। विफाक को आइंदा माली साल के टैक्स हदफ की इजाफी रकम मिलेगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत तकनीकी कमेटी के गुज़श्ता रोज़ पीपल्स पार्टी का कामयाब मुज़ाकरात हुए, जिसमें आइंदा माली साल के बजट से कबल अहम मालियाती मफाहमत तय पा गई। ज़राए के मुताबिक वफाक को आइंदा माली साल के टैक्स के हदफ की इजाफी रकम फराहम की जाएगी और कौमी मुहासिल की तकसीम के लिए NFC के फार्मूले में तब्दीली नहीं होगी, जिसके तहत वफाक रवां साल माली टैक्स हदफ पर आइंदा माली साल सूबों को मुहासिल देगा। कौमी इक्तसादी कौंसिल ने सालाना तरक्याती प्रोग्राम और अहम माशी अहदाफ की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी इक्तसादी कौंसिल के इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि बजट के हवाले से सूबों के साथ कई हफ्तों से मुशावरत जारी है। सूबों के साथ मजीद वसाइल पैदा करने के हवाले से मुशावरत हुई। ज़्यादा से ज़्यादा वसाइल पैदा करना हमारी तरजीह है। दहशतगर्दी के चैलेंज से निमटने के लिए वसाइल दरकार है। दिफा के लिए वसाइल की फराहमी हमारी अव्वलीन तरजीह है। सजाए मौत का फैसला कल अदम। सानिया बल्दिया के 2 मुल्ज़मान रहमान भोला और जुबैर चरिया सुप्रीम कोर्ट से बरी। सुप्रीम कोर्ट में सानिया बल्दिया टाउन से मुताल्लिक केस की समाअत हुई, जिसमें अदालत ने दोनों मुल्ज़मान का ट्रायल कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट की जानिब से सुनाया गया सजाए मौत का फैसला कल अदम करार दे दिया। मरी में सियाहों की गाड़ी को हादसा, 10 अफराद जाँ बहक। डिप्टी कमिश्नर मरी आगा ज़हीर अब्बास शराजी के मुताबिक मरी एक्सप्रेस वे पर घुज्जट के मकाम पर सियाहों की वैन हादसे का शिकार हो गई, जिसमें अब तक 10 अफराद के जाँ बहक होने की तस्दीक हुई है, जबकि मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हैं, जिन्हें फौरी तिब्बी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। हेड कोच सरफराज को क्लीन चिट मिल गई। कप्तान शान मसूद का मुस्तकबिल गैर यकीनी सूरत हाल से 2-4। 39 साल के साबिक टेस्ट विकेट कीपर सरफराज अहमद, जो पाकिस्तान के लिए 54 टेस्ट, 117 वनडे और 61 T20 खेलने का तजर्बा रखते हैं,
انہیں پاکستان انڈر 19 ٹیم سے قومی ٹیسٹ ٹیم کی کوچنگ کے لیے دورہ بنگلہ دیش کے 2 ٹیسٹ کی ذمہ داریاں دی گئی تھیں، جہاں قومی ٹیم کو میرپور اور سلہٹ میں کھیلے جانے والے دونوں ٹیسٹ میچوں میں شکست کا کڑوا گھونٹ پینا پڑا تھا۔ پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والی کپاس کی فصل گزشتہ کئی برسوں سے شدید مشکلات کا شکار ہے۔ انہی چیلنج کے حل اور کپاس کی بحالی کے لیے ملتان میں پاکستان اوے فارورڈ کاٹن ریوائول ان کے عنوان سے بین الاقوامی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں چیف رپورٹر آزاد نیوز چودھری اشرف جاوید سے۔ ملتان کی MNS یونیورسٹی آف ایگریکلچر میں منعقدہ بین الاقوامی کانفرنس میں ملکی و غیر ملکی ماہرین زراعت، سائنسدانوں اور پالیسی سازوں نے شرکت کی۔ کانفرنس کا مقصد کپاس کی گرتی ہوئی پیداوار کی وجوہات کا جائزہ لینا اور بحالی کے لیے قابل عمل سفارشات مرتب کرنا تھا۔ ماہرین نے کہا کہ پاکستان کبھی دنیا کے بڑے کپاس پیدا کرنے والے ممالک میں شمار ہوتا تھا، تاہم گزشتہ چند برسوں کے دوران کاشت کا رقبہ اور فی ایکڑ پیداوار دونوں میں نمایاں کمی دیکھنے میں آئی۔ اس صورتحال نے ٹیکسٹائل صنعت کو خام مال کی درآمد پر مجبور کر دیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام نثار احمد ہے، میں انسٹیٹیوٹ آف پلانٹ بریڈنگ اینڈ بایو ٹیکنالوجی ہوں، فائنل سیمسٹر 8 سیمسٹر سے۔ آج ہماری یونیورسٹی میں انٹرنیشنل کاٹن ریوائول کانفرنس ہو رہی ہے، جس میں ڈفرینٹ انٹرنیشنل ریسرچر USA سے، چائنا سے، جو ہمیں بتا رہے ہیں کاٹن ہاؤ ٹو امپروو کاٹن، ڈفرینٹ بایو ٹیکنالوجی کی ٹیکنالوجیز لائک مارکر اسسٹنٹ سلیکشن، فیڈ بریڈنگ اینڈ فیلڈ مینجمنٹ پریکٹسز۔ My name is Samira Rahman and I'm a student here of biotechnology. اور آج ہمارے پاس کاٹن ریوائول پر ایک کانفرنس تھی، فارن ڈیلیگیشنز ہمارے پاس آئی ہوئی تھی، ہمارے کچھ ٹیچرس تھے، انہوں نے اپنی پریزنٹیشن تیار کی ہوئی تھی اسی چیز پر کہ کاٹن کے کیا مسائل ہیں، ہم اسے کیسے اوور کم کر سکتے ہیں۔ آج کا جو ہمارا سیشن تھا اس میں ہم نے کاٹن کے بارے میں جو ہے نا ہاؤ ٹو امپروو اوور کراپ امپروومنٹ اور کاٹن کے بارے میں سیکھا، اور ہمیں بتایا گیا ہمارے وائس چانسلر صاحب نے جو ہے ایک اس چیز کو جو ہے ان کا ارینج کیا سیمینار، اور انٹرنیشنل کانفرنس تھی USA سے اور ڈفرینٹ جو ہے سٹیز سے، ڈفرینٹ کنٹریز سے جو ہے بڑے بڑے سائنٹسٹ اور بڑے بڑے ریسرچرز آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے اپنی جو نالج ہے ہم تک کنوے کی۔ ہم ایز بینگ اسٹوڈنٹس ہمارے لیے بہت اچھا ایک سیکھنے کو ہمیں بہت کچھ ملا۔ کانفرنس کے اختتام پر ماہرین نے سفارش کی کہ کپاس کی بحالی کو قومی ترجیح بنایا جائے، جدید بیجوں کی فراہمی، تحقیقی سرگرمیوں میں اضافہ اور کسان دوست پالیسیوں کے ذریعے اس شعبے کو دوبارہ ملکی معیشت کا مضبوط ستون بنایا جا سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر مؤثر منصوبہ بندی اور جدید زرعی تحقیق کو عملی جامہ پہنایا جائے تو پاکستان نہ صرف کپاس کی پیداوار میں خود کفیل ہو سکتا ہے بلکہ برآمدات میں بھی نمایاں اضافہ ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ ملتان میں اسٹیٹ لائف انشورنس کے زیر اہتمام انعامات کی قرعہ اندازی کی پروقار تقریب منعقد ہوئی، جس میں ادارے کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افسران، سینئر سیلز مینیجرز، ٹیم لیڈرز اور ورکرز نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی کنٹری ہیڈ میاں رضوان مجید، جبکہ زونل ہیڈ ملتان چودھری محمد طارق صدیق، ریجنل چیف ملتان شازیہ پرویز سمیت دیگر اعلیٰ افسران بھی شریک ہوئے۔ اس موقع پر نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ملازمین کی حوصلہ افزائی کی گئی اور خوش نصیب شرکاء میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اس طرح کی تقریبات نہ صرف ملازمین کے حوصلے بلند کرتی ہیں بلکہ ادارے کی ترقی اور ٹیم ورک کے فروغ میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ تقریب خوشگوار ماحول میں اختتام پذیر ہوئی۔ تو آج یہاں ایک خوبصورت فنکشن کے انعقاد پر میں زون لینڈ ملتان طارق صدیق چودھری صاحب اور فیلڈ ورکرز فیڈریشن کے ریپریزنٹیٹیو آغا سہیل صاحب اور باقی تمام لوگوں کو جو اس فنکشن کے حصہ دار تھے، ممبرز تھے، انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ مین پرپز تو یہی ہے، جو ہم لوگوں کو ٹارگٹس دیتے ہیں وہ ٹارگٹس لوگوں نے اچیو کیے، ظاہر ہے ان کی موٹیویشن کے لیے جو ہم نے پرائزز اناؤنس کیے تھے اس سلسلے میں یہ پروگرام آرگنائز کیا گیا تھا تاکہ لوگوں کو اس سیلیبریشن سے تھوڑی موٹیویشن ملے اور اس چیز کو پروموٹ کریں کہ واقعی جو ہم لوگ پرائزز اناؤنس کرتے ہیں اس کو ہم امپلیمنٹ بھی پراپر طریقے سے کراتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو شکریہ آپ لوگوں کا، آپ لوگوں نے آج آئے، آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا۔ ایک بہت خوبصورت پروگرام تھا، ملتان زون اس میں میزبان کا فرائض انجام دے رہا تھا۔ ہمارے کنٹری ہیڈ جو ہیں پورے پاکستان کے جو ہیڈز ہیں مارکیٹنگ کے، اسپیشل انہوں نے ٹائم دیا اور وہ یہاں پہ تشریف لے کے آئے تھے۔ نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں آزاد نیوز۔
और आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.azadnewshd.org। जब बात हो नई गाड़ी की हिफाजत की तो इंतखाब भी होना चाहिए जदीद। पेश है सऊदी ल्यूब 1 0W20 जदीद गाड़ियों के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इंजन ऑयल, अल्ट्रा लाइट वेसिकोसिटी फॉर्मूला जो इंजन को देता है फौरन स्मूथ स्टार्ट और हर ड्राइव में बेहतरीन रिस्पॉन्स, कम रगड़ ज्यादा हिफाजत, इंजन की जिंदगी में इजाफा और फ्यूल एफिशिएंसी में वाज़े बेहतरी। चाहे शहर की ड्राइविंग हो या लॉन्ग रूट का सफर, सऊदी ल्यूब गैसो 1 देता है मुसलसल पावर और एक्स्ट्रा माइलेज। नई जनरेशन इंजन्स के लिए डिजाइन किया गया ताकि आपकी गाड़ी रहे परफॉर्मेंस में सबसे आगे। सऊदी ल्यूब गैसो 1 0W20। खालिस देसी घी, कुदरती जायका और खालिसत का यकीन, 100% बगैर मिलावट, हर लुकमे में सेहत और खुशबू। अपने घर के लिए बेहतरीन इंतखाब गार्ड, प्रीमियम देसी घी, प्योर देसी घी, 100% प्योर, नो अडल्टरेशन, रिच टेस्ट, रियल न्यूट्रिशन। हर कतरे में छुपी है कुदरती ताकत और हर निवाले में मिलेगी आपको खालिस खुशबू। 100% खालिस, कोई मिलावट नहीं। जायका जो दिल जीत ले, हर लुकमे में खालिस देसी मज़ा, हर निवाले में असली मसालों की खुशबू। पेश है असली एंड देसी पिकल, तेज मसाला, खालिस तेल और रिवायती देसी जायका। चाहे पराठा हो, बिरयानी हो या रोज का खाना, असली एंड देसी बना दे हर खाने को मज़ेदार। एक बार खाएंगे बार बार मंगवाएंगे। असली एंड देसी पिकल, असल जायका, देसी अंदाज।